एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच इसमें है सवाल इसमें एक्टिविटी सुन के याद रखना फिर जवाब देना शाबाश। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल की स्क्रीन पर मदनी चैनल का बहुत ही प्यारा सिलसिला और आप सबका पसंदीदा सिलसिला शुरू हो चुका है जिसका नाम है एक तीन पाँच। क्या नाम है प्यारे बच्चों? एक तीन पाँच। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हम आपको अपने प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं, वेलकम कहते हैं। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, प्रोग्राम है इल्म दीन से भरपूर जिसमें सीखेंगे कुरान पाक के बारे में यूनिक और इंफॉर्मेटिव बातें, साथ ही साथ नमाज, रोज़ा और दीगर इस्लामिक अहकामात की भी मालूमात। होंगी कुछ मज़ेदार एक्टिविटीज़ जिनसे होगा IQ लेवल में इजाफा, साथ ही साथ सीखने सिखाने के होंगे ऐसे दिलचस्प और मज़ेदार सेगमेंट्स जिनसे कॉन्फिडेंस और नॉलेज को इम्प्रूव करने का, बढ़ाने का मौका मिलेगा। तो प्रोग्राम का आखिर तक आपने क्या करना है? प्रोग्राम के आखिर तक आपने हमारे साथ रहना है ताकि आप भी हमारे इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड प्रोग्राम से बहुत सारी मालूमात हासिल कर सकें। जैसे कि आपने पिछले 2 एपिसोड्स में देखा होगा कि हमने अपने प्रोग्राम के अंदर सेगमेंट्स जो थे चेंज किए हैं, न्यू सेगमेंट्स अपने प्रोग्राम में शामिल किए हैं। तो आज भी इंशाअल्लाह करीम हमारे प्रोग्राम में, हमारे इस एपिसोड में न्यू सेगमेंट्स होंगे, न्यू एक्टिविटीज़ होंगी। इंशाअल्लाह करीम उनके ज़रिए आप तक इल्म दीन की प्यारी प्यारी बातें पहुँचाने की कोशिश करेंगे। आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और दुरूद पाक की बहुत ही प्यारी फजीलत शामिल करते हैं। मुस्तफ़ा जान रहमत अल्लाह पाक के सबसे आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए लोगो, बेशक क़यामत के दिन उसकी दहशतों यानी घबराहटों और हिसाब किताब से जल्द निजात पाने वाला वो शख्स होगा जिसने तुम में से मुझ पर दुनिया के अंदर ज्यादा दुरूद पाक पढ़े होंगे। सुभान अल्लाह, सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, हदीस पाक के ज़रिए हमें कितनी प्यारी फजीलत भी पता लगी और कितनी प्यारी बशारत भी मिली कि जो शख्स दुनिया में ज़्यादा से ज़्यादा प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ता होगा वो क़यामत की दहशतों यानी उसकी घबराहटों से भी महफूज रहेगा और उसका जो हिसाब व किताब होगा वो भी जल्दी हो जाएगा। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, दुरूद पाक पढ़ने में कोई नुकसान तो है ही नहीं, फ़ायदा ही फ़ायदा है, बेनिफिट ही बेनिफिट है। दुरूद पाक पढ़ने के बेशुमार फ़ज़ाइल हैं। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक मुझे और आपको ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की तौफ़ीक़ व सआदत नसीब फरमाए, आमीन। जी आइए प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, बढ़ते हैं उज़ैर भाई की जानिब और उज़ैर भाई से जानते हैं हमारा आज का पहला सेगमेंट कौन सा है। जी उज़ैर भाई। जी प्यारे बच्चों, बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है तिलावत और तर्जुमा। एक तीन पाँच एक तीन पाँच एक तीन पाँच। प्यारे बच्चों, तिलावत के लिए हमारे साथ मौजूद है रमजान भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं रमजान भाई? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। आज आप कौन सी सूरत की तिलावत करेंगे? सूरह आल इमरान की चंद आयत। हाँ अल्लाह जी, शुरू कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। ला यगुर्रन्नक तक़ल्लुबुल लज़ीना कफ़रू फिल बिलाद मताउन क़लील सुम्मा मअवाहुम
لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار صدق الله العظيم. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، ہم نے بہت ہی پیاری تلاوت کی. اللہ پاک آپ کی آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائیں، آمین. پیارے بچوں، دیکھا ہم نے کہ رمضان بھائی نے کتنے خوبصورت انداز میں سورہ آل عمران کی 3 آیات کی تلاوت کی. اب ہم بڑھتے ہیں شرمیل بھائی کی طرف جو ہمیں ان آیت کا ترجمہ بتائیں گے. جی شرمیل بھائی. جی تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، رمضان بھائی نے پارہ نمبر 4 سورہ آل عمران کی آیت نمبر 196، 197 اور 198 کی تلاوت کی. آئیے اس کا ترجمہ سنتے ہیں. آسان ترجمہ قرآن، ترجمہ کنز العرفان. اے سننے والے، کافروں کا شہروں میں چلنا پھرنا ہرگز تجھے دھوکہ نہ دے. یہ تو زندگی گزارنے کا تھوڑا سا سامان ہے، پھر ان کا ٹھکانہ جہنم ہوگا، اور وہ کیا ہی برا ٹھکانہ ہے. لیکن وہ لوگ جو اپنے رب سے ڈرتے ہیں، ان کے لیے جنتیں ہیں جن کے نیچے نہریں بہہ رہی ہیں، ہمیشہ ان میں رہیں گے. یہ اللہ کی طرف سے مہمان نوازی کا سامان ہے، اور جو اللہ کے پاس ہے وہ نیکوں کے لیے بہترین چیز ہے. سبحان اللہ. تو پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، ہم نے ان 3 آیات مبارکہ کا ترجمہ سنا. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں اسے یاد رکھنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی سعادت بھی نصیب فرمائے، آمین. جی عزیر بھائی. جی پیارے بچوں اور کڈس، مدنی چینل کے ناظرین، تلاوت قرآن پاک ہوئی اور اس کا ترجمہ بھی ہوا. اب ہم بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کلام. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. پیارے بچوں، کلام کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں عباس بھائی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون سا کلام پڑھیں گے آپ؟ لم یاتی نذیرک فی نظر. سبحان اللہ. جی شروع کیجیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیہ یا حبیب اللہ. لم یاتی نذیرک فی نظر. لم یاتی نذیرک فی نظر. مثل تو شد تاج راج کو تاج تو رے سر سو راج کو تاج تو رے سر سو تجھ کو شگے دوسرا جانا. البغر ولا والموج تغا مربك ستوفا وشربا. مربك ستوفا وشربا. مجدار میں ہوبے گے گوا. مجدار میں ہوبے گے گوا. مورے ریا پر لگا جانا
तुझको सके दो साजा नफियत वसखा बस खामा खा मैं नवाए रज़ा ना ये तर्ज़ मेरी ना ये रंग मेरा ना ये तर्ज़ मेरी ना ये रंग मेरा रे शाद शाद आगे बारात कथा चार सरा पड़ा जाना जगराज को ताज तो ते सरसो तुझको सगे साजा लम्हे आती नज़ीरों कफ़ी नज़र मिसले तो नशुद पैदा माशाअल्लाह। हमने बहुत ही प्यारा कलाम पढ़ा। अल्लाह पाक आपको बार बार मीठे मीठे मक्खियों देने के हाज़िर नसीब फरमाए, आमीन। जी प्यारे बच्चों, बढ़ते हैं अपने अगले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है एक सवाल एक एक्टिविटी। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है एक सवाल एक एक्टिविटी। हाँ, एक सवाल एक एक्टिविटी सेगमेंट हमारा शुरू हो चुका है। इससे पहले मैं ये बताऊं कि सेगमेंट होगा क्या, हम टीम्स बना लेते हैं। मेरे सीधे हाथ वाली टीम मक्की, कौन सी टीम है? टीम मक्की। और उल्टा हाथ वाली टीम कौन सी? टीम मदनी। टीम सबको बोलने की इजाजत है, टीम मदनी। जी, सीधे हाथ वाली टीम मक्की है, उल्टे हाथ वाली टीम मदनी है। अब होगा ये कि हम टीम मक्की का कैप्टन बनाएंगे, तो टीम मक्की का कैप्टन कौन बनेगा? जी, तो मेरे सीधे हाथ वाली टीम कौन सी है? टीम मक्की। टीम मक्की के कैप्टन कौन बनेंगे भाई? कौन बनना चाहेगा टीम मक्की का कैप्टन? जी भाई, कोई भी बनना नहीं चाहता तो हम खुद बना देते हैं उज़ैर भाई। टीम मक्की के कैप्टन है बिलाल भाई। टीम मक्की के कैप्टन कौन है? बिलाल भाई। और उल्टा हाथ वाली टीम कौन सी? टीम मदनी। तो टीम मदनी का कैप्टन कौन बनना चाहेगा? जी भाई, यहाँ भी कोई बनना नहीं चाह रहा, तो हम टीम मदनी का कैप्टन बनाते हैं शामिर भाई को। टीम मक्की के कैप्टन है बिलाल भाई, टीम मदनी के कैप्टन है शामिर भाई। अब होगा ये बिलाल भाई, जब कोई सेगमेंट होगा ना, मैं आपसे पूछूंगा कि आपकी टीम से कौन आ रहा है, ठीक है जी? और ये शामिर भाई जब यहाँ से टर्न आएगी तो मैं आपसे पूछूंगा कि आपकी टीम से कौन आएगा। पहले सोच के भी रखिएगा, नाम भी मालूम करके रखिएगा। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इस सेगमेंट में होगा ये कि हम टीम मक्की से और टीम मदनी से एक एक मेंबर को बुलाएंगे। टीम मक्की के मेंबर के लिए पहले चलेंगे स्क्रीन पर कुछ नंबर्स। जब वो मदीना बोलेंगे नंबर स्टॉप हो जाएगा। जो नंबर स्टॉप होगा, हमारे उज़ैर भाई उसी नंबर के एनवेलप में से उनके लिए सवाल निकालेंगे, उनके लिए क्वेश्चन निकालेंगे, लेकिन उस सवाल का जवाब, उस क्वेश्चन का आंसर वो हमें बोलकर नहीं बताएंगे, बल्कि एक्टिविटी बोर्ड पर स्टिक्स करिए बना के बताएंगे कि उसका क्या आंसर है। तो रेडी है टीम मक्की वाले? जी। तो कौन आएगा बिलाल भाई आपकी टीम से? माइक ले लीजिए आप, बिलाल भाई को माइक दे दीजिए।
जी बिलाल भाई, आपकी टीम से कौन आएगा? زین بھائی. زین بھائی آئیں گے. جی زین بھائی فلور پر آ جائیے. اور آپ کی ٹیم سے کون آئے گا؟ شامیر بھائی. مائک تو دیجیے ان کو. شامیر بھائی کو مائک دیجیے, سیدھے ہاتھ سے لیں گے, ٹھیک ہے. جی شامیر بھائی آپ کی ٹیم سے علی. علی بھائی. جی علی بھائی آگے آ جائیے. ٹیم مکی سے آئے ہیں زین بھائی اور ٹیم مدنی سے آئے ہیں علی بھائی. زین بھائی ریڈی؟ جی. چلوا دیں آپ کے لیے نمبرز؟ جی. اسٹاپ کروا لیں گے, کیا بول کے کرائیں گے؟ مدینہ. جی ہاں زین بھائی ریڈی ہیں. اس سے پہلے زین بھائی کے لیے نمبرز چلیں. عزیر بھائی سے عرض ہے اپنے انویلپس کے پاس چلے جائیں. زین بھائی کے لیے چلنے جا رہے نمبرز. آئیے دیکھتے ہیں کہ زین بھائی اپنے لیے کون سا نمبر سٹاپ کرواتے ہیں. جی نمبرز چلائیے. 1 3 5 1 3 5 1 3 مدینہ. 1 3 5 1 3 5. جی تو پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, زین بھائی نے اپنے لیے 4 نمبر سٹاپ کروایا ہے. آئیے چلتے ہیں عزیر بھائی کی جانب اور ان سے جانتے ہیں کہ 4 نمبر انویلپ میں ٹیم مکی کے زین بھائی کے لیے کیا سوال ہے. جی عزیر بھائی. جی سوال ہے کہ الیہ یردو, بتائیے اس آیت سے کون سا پارہ شروع ہوتا ہے؟ جی ہاں الیہ یردو, اس آیت سے آپ نے بتانا ہے کہ قرآن پاک کا کون سا پارہ شروع ہوتا ہے. جلدی سے آ جائیے ایکٹیویٹی بورڈ کی جانب. انشاءاللہ الکریم اس کا جواب ویسے تو ایزی ہے, کیونکہ جو حفاظ کرام ہوں گے, جو مدرسۃ المدینہ میں پڑھنے والے ہوں گے, ان کو تو پاروں کے نام یاد بھی ہوتے ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ زین بھائی ہمیں اس کا کیا جواب دیں گے. زین بھائی جلدی سے اسٹکس کو یوز کیجیے, ہمیں اس کا آنسر دیجیے. اب زین بھائی کا صحیح آنسر ان کی ٹیم کو کتنے پوائنٹس دلائے گا؟ بلال بھائی کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ جی مائک میں بتائیں گے آپ, مائک دیجیے بلال بھائی کو. جی بلال بھائی کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 1 پوائنٹ. 1 پوائنٹ اب ملے گا عزیر بھائی؟ نہیں, اب کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ اب ملیں گے 10 پوائنٹ. جی ہاں اب ملیں گے 10 پوائنٹس. اگر صحیح جواب دیں گے تو کتنے پوائنٹس ملیں گے؟ 10 پوائنٹس. اور آگے کچھ سیگمنٹس آئیں گے جس کے اندر غلط جواب دینے پر کتنے پوائنٹ مائنس بھی ہو جائیں گے؟ 10 پوائنٹ مائنس بھی ہو جائیں گے. جی ہمارے زین بھائی ہم اس کا کیا جواب دیں گے؟ جی زین بھائی بنا لیا. جی. کون سا نمبر؟ 25. یعنی الیہ یردو سے قرآن پاک کا 25واں پارہ شروع ہوتا ہے. جی. جی عزیر بھائی. جی جواب بالکل درست ہے. جی ان کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. درست جواب دے کر ہماری ٹیم مکی کے زین بھائی نے حاصل کر لیے ہیں 10 پوائنٹس. سبحان اللہ. ماشاءاللہ الکریم. زین بھائی اپنی جگہ پر تشریف رکھیں. جی علی بھائی ریڈی؟ جی مائک میں بولیں گے. جی. چلوا دیں آپ کے نمبرز؟ جی. اسٹاپ کروا لیں گے. جی. کیا بول کے کرائیں گے؟ مدینہ. علی بھائی ڈر لگ رہا ہے آپ کو مجھ سے؟ نہیں لگ رہا نا, تو مسکرائیے تو. جی ہمارے علی بھائی ریڈی ہیں. علی بھائی کے لیے چلنے جا رہے ہیں نمبرز. آئیے دیکھتے ہیں کہ علی بھائی اپنے لیے کون سا نمبر سٹاپ کرواتے ہیں. جی نمبرز چلائیے. اس میں ہے سوال, اس میں ایکٹیویٹی, سن کے یاد رکھنا پھر مدینہ دینا. اس میں ہے سوال. جی تو پیارے بچوں اور کڈس, مدنی چینل کے ناظرین, علی بھائی نے اپنے لیے 2 نمبر سٹاپ کروا لیا ہے. آئیے چلتے ہیں عزیر بھائی کی جانب اور عزیر بھائی سے جانتے ہیں کہ ہمارے علی بھائی کے لیے 2 نمبر انویلپ میں کون سا سوال ہے اور کیا سوال ہے. ماشاءاللہ عزیر بھائی کو دیکھیے, عزیر بھائی جج بنے ہوئے ماشاءاللہ. پین بھی عزیر بھائی کے ہاتھ میں, مارکنگ بھی کر رہے ہیں ماشاءاللہ. ایک ٹائم میں 2 کام کر رہے ہیں عزیر بھائی, کیا بات ہے ماشاءاللہ. جی عزیر بھائی. جی سوال ہے کہ قرآن پاک میں جن 4 سواریوں کا نام کے ساتھ ذکر ہوا ہے ان میں سے کتنے جانوروں کی قربانی بھی کی جاتی ہے؟ اللہ اکبر. قرآن پاک میں جن 4 سواریوں کا نام کے ساتھ ذکر ہوا ہے ان میں سے کتنے جانوروں کی قربانی بھی کی جاتی ہے؟ علی بھائی ہمیں اس کا جواب دیں گے. آ جائیے علی بھائی ایکٹیویٹی بورڈ کی جانب. اب ہمیں اس کا آنسر دیجیے. اب دیکھتے ہیں کہ علی بھائی ہمیں اس کا کیا جواب دیں گے. اب آنسر ایک طرح سے ڈیفیکلٹ بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے سوچ کے بتانا ہے کہ ان 4 جانور ہیں, جن 4 سواریاں ایسے ہیں جن کا قرآن پاک میں ذکر ہے, اور ان میں سے کتنے ایسے ہیں جن کی قربانی بھی جائز ہے. قربانی کے دن بھی آنے والے ہیں, اور وہ جو جانور ہے وہ ہمیں دکھتا ہے, کم دکھتا ہے لیکن دکھتا ضرور ہے. جی جگہ جگہ پر دکھتا ہے. جب اس کی قربانی ہو رہی ہوتی ہے نا تو بہت زیادہ رش بھی لگا ہوا ہوتا ہے, بچے دیکھنا بھی پسند کرتے ہیں. اب کچھ میں نے ہنٹس دے دی ہیں. جو بڑے جانور ہوتے ہیں وہ تو ہر گلی میں دکھتے ہیں, لیکن وہ جو جانور جس کی قربانی جائز ہے, 4 سواریوں میں سے ایک جو جانور ہے دکھتا ہے لیکن کم دکھتا ہے, لیکن جب اس کی قربانی ہوتی ہے تو لوگوں کا رش بھی خوب ہوتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ علی بھائی ہم اس کا کیا جواب دیں گے. میں نے ہنٹ بھی دے دی ہے ایک طریقے سے تو, کہ جانور کا بھی بتا دیا. اب پہچانے تو الگ بات ہے, نہ پہچانے تو بھی الگ بات ہے. جی علی بھائی مجھے لگ رہا ہے کہ بات کو سمجھ چکے ہیں. اور علی بھائی بنا لیا؟ جی. کون سا نمبر بنایا ہے؟ 1 نمبر. یعنی ان 4 سواریوں میں سے ایک سواری ایسی ہے جس کی قربانی بھی جائز ہے. جی. کون سی سواری ہے؟ اس میں ایکٹیویٹی, سن کے جی اصل سوال یہ ہے کہ وہ سواری کون سی ہے.
जी बताइए। ऊंट की सवारी। ऊंट की सवारी, यानी ऊंट वो जानवर कौन सा है? ऊंट। ऊंट यानी कैमल। जी कौन सा जानवर है? कौन कौन कहता है वो कैमल है यानी ऊंट? हैंड रेस करके बताएंगे। आप क्या कहते हैं? अच्छा आपको भी आपको नहीं लगता वो ऊंट है? उज़ैर भाई आप बताएं कौन सा जानवर है वो? जी वो ऊँट ही जानवर है। जी हाँ, वो जानवर ऊंट है जो उन 4 सवारियों में है जिनका जिक्र कुरान पाक में है। माशाअल्लाहुल करीम अली भाई ने बिल्कुल दुरुस्त जवाब देकर अपनी टीम के लिए, टीम मदनी के लिए हासिल कर लिए 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाहुल करीम अपनी जगह पर तशरीफ रखे हैं। बकरा ईद के दिन भी करीब आने वाले हैं। हम ये गलियों में ऊंट भी दिखेंगे उज़ैर भाई? दिखेंगे ना, कम दिखते हैं ऊंट लेकिन देखते हैं। और जब इसकी कुर्बानी हो रही होती है, बच्चों का रश भी होता है, अमीर अहले सुन्नत दामद बरकातुहु लालिया के जो ऊंट होते हैं उनको भी नहर किया जाता है ईद के तीसरे दिन। मदनी चैनल पर हम उसके भी मनाजिर देखते हैं। अल्लाह पाक से दुआ है अल्लाह पाक हमें ज़्यादा से ज़्यादा इबादत करने की तौफीक व सआदत नसीब फरमाए। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इसी के साथ हमारा सेगमेंट मुकम्मल हुआ। उम्मीद है आपने हमारे सेगमेंट के जरिए दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात, प्यारी प्यारी इंफॉर्मेशन हासिल की होगी। आइए बढ़ते हैं अपने अगले न्यू यूनिक मालूमात से भरपूर सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है रैपिड फायर। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा बहुत इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है रैपिड फायर। जी हाँ प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, बहुत ही इंटरेस्टिंग और न्यू सेगमेंट है हमारा। और आज इस सेगमेंट में होगा ये कि उज़ैर भाई आज हम इस सेगमेंट के कितने कितने क्वेश्चन करेंगे? 12 6 क्वेश्चन। कितने कितने? 6 क्वेश्चन। पिछले एपिसोड में हुआ ये था कि हमने 6 पिछले एपिसोड में भी करने थे, लेकिन हमारे उज़ैर भाई ने अर्ज की थी कि आप 3 करें ताकि फॉर्मेट समझने में बच्चों को आसानी हो। तो अब 2 एपिसोड्स गुजर चुके हैं न्यू सेगमेंट्स के साथ। तो आज से हम करेंगे 6 सवाल। 6 सवाल होंगे टीम मक्की वालों से, 6 सवाल होंगे टीम मदनी वालों से। सवाल होगा, सवाल के बाद सिर्फ और सिर्फ 4 सेकंड का टाइम होगा। 4 सेकंड के अंदर अंदर इन्होंने जवाब देना होगा। अगर जवाब सही देंगे तो मैं बता दूंगा सही है, गलत देंगे तो बता दूंगा गलत है। और 4 सेकंड के बाद दूसरा सवाल होगा, फौरन से उसका भी आपने जवाब देने होगा। तो यहाँ पे स्पीड भी रखनी है, लेकिन स्पीड के साथ सोचना भी है, ठीक है जी। और अगर यहाँ पे गलत हुए तो माइनस करें, सेकंड में नहीं करते ना, थोड़ी जल्दी में हो सकता है गलती हो जाए। हमारे शाह साहब कह रहे हैं कर ले, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि नहीं करते, ठीक है जी। तो टीम मक्की से बिलाल भाई कौन आएगा आपकी टीम से? बिलाल यानी आप खुद आएंगे, माशाल्लाह। चले भाई आगे आ जाइए। और टीम मदनी से शामिर भाई कौन आएंगे? सोहान भाई। जी टीम मक्की से आए हैं हमारी टीम मक्की के कैप्टन बिलाल भाई, और टीम मदनी से आए हैं सोहान भाई। बिलाल भाई और सोहान भाई पहले आप दोनों अपनी अपनी जगहें चेंज कर लें, ठीक है जी। अब होने क्या जा रहा है? अब होने जा रहा है बिलाल भाई कि मैं पहले आपसे 6 सवाल करूंगा। 4 सेकंड का आपके पास सिर्फ टाइम होगा। आप बताएंगे जवाब, मैं फौरन बताऊंगा सही या गलत, ठीक है। हमारे उज़ैर भाई काउंट्स करते रहेंगे। सही जवाब पर आपको 10 पॉइंट्स मिलेंगे, गलत जवाब पर कोई पॉइंट माइनस नहीं होगा। रेडी है बिलाल भाई? जी। पहला सवाल है आपके लिए रैपिड फायर सेगमेंट का। सलाम में पहल करने वाले पर कितनी रहमतें नाजिल होती हैं? गलत जवाब। सलाम का जवाब देने वाले पर कितनी रहमतें नाजिल होती हैं? 30। गलत जवाब। गुस्ल के कितने फराइज हैं? 3। सही जवाब। चौथा सवाल है आपके लिए, 5 नमाजों में से कितनी नमाजों में 3 रकातें पढ़ी जाती हैं? 2। सही जवाब। 5वां सवाल है, तरतीब के लिहाज से हज किस महीने में अदा किया जाता है? 12वें। सही जवाब। 6वां सवाल, लास्ट क्वेश्चन, प्यारे नबी अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रबीउल अव्वल की किस तारीख को पैदा हुए? 12। यहाँ पर हमारे बिलाल भाई के 6 क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें से कितने सही जवाब दिए हैं? 4 सही। जी हाँ, बिलाल भाई ने 4 सही जवाब देकर अपनी टीम के लिए, टीम मक्की के लिए हासिल कर लिए हैं 40 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह करीम अपनी जगह पर तशरीफ रखें। सोहान भाई रेडी? माइक चेक कर लीजिए। मदीना। सवाल होगा, चंद सेकंड का टाइम होगा, सही जल्दी आपने जवाब देने होंगे। पहला सवाल है हमारे सोहान भाई के लिए, कितनी उंगलियों से खाना खाना सुन्नत है? 3। सही जवाब। पानी कितनी सांस में पीना चाहिए? 3। सही जवाब। पूरी अजान में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम पाक मोहम्मद कितनी बार आता है? 2। सही जवाब। बताइए लफ्ज तिलावत में कितने हुरूफ हैं? 5। सही जवाब। 5वां सवाल आपके लिए, कुरान पाक का एक हर्फ पढ़ने से कितनी नेकियां मिलती हैं? 1। गलत जवाब। रबीउल अव्वल इस्लामी साल का कौन सा महीना है? 1 2। गलत जवाब। जी तो इसका मतलब हमारे सोहान भाई ने कितने सही जवाब दिए हैं?
4 सही जवाब दिए। सुहान भाई ने भी 4 सही जवाब दिए हैं। इसका मतलब सुहान भाई ने भी अपनी टीम के लिए, टीम मदनी के लिए हासिल कर लिए 40 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। माशाअल्लाह उल करीम अपनी जगह पर तशरीफ रखें। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, यहाँ पर हमारा बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट मुकम्मल हुआ। उम्मीद है आपने हमारे सेगमेंट के जरिए दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात, प्यारी प्यारी इन्फॉर्मेशन हासिल की होगी। आइए आपकी मालूमात में करते हैं मजीद इजाफा, बढ़ते हैं अपने अगले यूनिक और न्यू सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है फिक्स द मिस्टेक। जी हाँ, बहुत इंटरेस्टिंग सेगमेंट होगा ये। प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, आप अपनी स्क्रीन पर एक बोर्ड देख रहे हैं। ये बोर्ड आपके सामने है। हम करेंगे अब ये कि हम टीम मक्की वालों से और टीम मदनी वालों से, दोनों टीम से एक मिस्टेक होगी सेंटेंस के अंदर। अब उनसे पूछेंगे कि सेंटेंस के अंदर मिस्टेक क्या है और मिस्टेक की जगह क्या आंसर आना था, नहीं राइट आंसर क्या था, वो भी हम पूछेंगे। पहले पूछेंगे टीम मक्की वालों से, फिर वही सेंटेंस पूछेंगे टीम मदनी वालों से। फिर चेक करेंगे कि दोनों में से किसने सही जवाब दिया है। जो सही जवाब देगा वो हासिल कर लेगा 10 पॉइंट्स, और जो गलत जवाब देगा उसके माइनस हो जाएंगे 10 पॉइंट्स। सो रेडी है टीम मक्की वाले? जी टीम मक्की वाले रेडी हैं? और टीम मदनी वाले? तो आ जाऊं मैं बोर्ड की जानिब। जी तो हम आ रहे हैं अपने बोर्ड की जानिब, और यहाँ पर हमारी टीम मक्की और टीम मदनी के लिए जो पहला सेंटेंस है वो आपकी स्क्रीन पर है कि नमाज ईद में 4 रकतें अदा की जाती हैं। इस सेंटेंस के अंदर एक मिस्टेक है जिसके करेक्ट ऑप्शंस, जिसके 3 ऑप्शंस हम आपको दे रहे हैं। तो पहला ऑप्शन है 2, दूसरा ऑप्शन है 4, तीसरा ऑप्शन है 6। तो टीम मक्की वाले क्या जवाब देंगे कि इसकी जगह क्या आना था? मुशावरत करने की आप लोगों को इजाजत है। जी 2 आना था, यानी नमाज ईद में 2 रकातें होती हैं। जी तो हमारी टीम मक्की वाले कह रहे हैं कि यहाँ पर 4 की जगह 2 आना था। जी और टीम मदनी वाले क्या कहते हैं, यहाँ पर 4 की जगह क्या आना चाहिए? 2। आप भी 2 के साथ जा रहे हैं। उनका जवाब हो सकता है गलत हो जाए। इसमें है सवाल, इसमें जी सोच लीजिए। जी कुछ और कह रहे हैं भाई, आप क्या कह रहे हैं? देना। शाबाश। माइक दीजिए इनको। जी 1 3 5 और यानी नमाज ईद में 4 रकातें होती हैं। जी सोच लीजिए कैप्टन साहब। 2 होती हैं। जी 2 के साथ जाएंगे। हमारे शाहमीर भाई कह रहे हैं कि नमाज ईद में 2 रकातें होती हैं। इनके टीम के एक मेंबर कह रहे थे कि नमाज ईद में 4 रकातें होती हैं। अगर शाहमीर भाई अपनी टीम के मेंबर के जवाब के साथ जाते तो शाहमीर भाई अपने 10 पॉइंट्स माइनस करवा देते, लेकिन यहाँ पर शाहमीर भाई ने भी दुरुस्त जवाब दिया और हमारे बिलाल भाई ने भी दुरुस्त जवाब दिया, और दोनों ने दुरुस्त जवाब देकर अपनी अपनी टीम्स के लिए हासिल कर लिए हैं 10 पॉइंट्स। जी अब दूसरा सवाल, दूसरा सेंटेंस आप लोगों के लिए मदनी चैनल की स्क्रीन पर है कि कलिमा रद्द कुफ्र पहला कलमा है। आपने बताना है इसका सही ऑप्शन, सही जवाब क्या है। 3 ऑप्शंस आपके लिए हैं, पहला, चौथा, छठा। 6 यानी छठा कलमा है। जी आप ऑप्शन नंबर 3 के साथ जा रहे हैं, इसका मतलब ठीक है जी। 6 के ऊपर हम मार्क कर रहे हैं। हमारी टीम मक्की वाले कह रहे हैं कि कलिमा रद्द कुफ्र छठा कलमा है, और टीम मदनी वाले क्या कहते हैं? जी भाई 6 छठा कलमा है। आप भी उनके ऑप्शन के साथ जा रहे हैं। सोच लें, शामिर भाई से पूछ लें, अली भाई से पूछ लें। छठाइए चले भाई। हमारी टीम मदनी वाले भी कह रहे हैं कि कलिमा रद्द कुफ्र छठा कलमा है, और इस बार हुआ यह है कि हमारी टीम मक्की और टीम मदनी ने, दोनों टीम्स ने एक बार फिर हासिल कर लिए 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जी तीसरा सवाल, तीसरा सेंटेंस आप लोगों के लिए मदनी चैनल की स्क्रीन पर। तीसरा सेंटेंस है हज साल में 2 बार अदा किया जाता है। हज साल में 2 बार अदा किया जाता है। इसका करेक्ट आंसर जो आपने इन ऑप्शंस में से पहचानना है, 4 बार, 3 बार, 1 बार। जी बिलाल भाई की टीम 1 बार, यानी हज साल में 1 बार अदा किया जाता है। जी कंफर्म? जी जी हमारी बिलाल भाई की टीम ने कहा है, टीम मक्की ने कहा है 1 बार, तो हम 1 पे मार्क कर रहे हैं। और टीम मदनी वाले क्या कहते हैं भाई? हज साल में 4 बार अदा किया जाता है। जी 1 बार अदा किया जाता है जी। आप भी 1 ऑप्शन के साथ जाएंगे। जी जी टीम मदनी वाले भी कह रहे हैं कि हज साल में
ایک بار ادا کیا جاتا ہے اور ایک بار پھر ٹیم مکی اور ٹیم مدنی دونوں نے حاصل کر لیے 10 پوائنٹس. سبحان اللہ. جی سال میں ایک بار ادا کیا جاتا ہے اور کون سے مہینے میں ادا کیا جاتا ہے؟ ذوالحج شریف کے مہینے میں. کون سے مہینے میں؟ ذوالحج شریف کے مہینے میں. ان قریب جو اگلا مہینہ ہے وہ ذوالحج شریف کا ہی مہینہ ہے. انشاءاللہ الکریم حاجی مکہ پاک پہنچیں گے, مینا بھی جائیں گے, عرفات بھی جائیں گے, مزدلفہ بھی جائیں گے اور انشاءاللہ الکریم حج بھی ادا کریں گے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہم سب کو بھی حاجی بنائے, ہم سب کو بھی حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے, آمین. جی بھائی تیسرا سینٹینس بھی آپ لوگوں نے صحیح پہچان لیا. چوتھا ٹھیک ہے جی, آپ لوگوں کے لیے چوتھا سینٹینس ہے آپ کی مدنی چینل کی اسکرین پر, اس بورڈ پر بھی لکھا ہوا ہے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے دوسرے خلیفہ ہیں. اس کے لیے آپ کے پاس پہلا آپشن ہے چوتھے, دوسرا آپشن ہے تیسرے اور تیسرا آپشن ہے پہلے. جی 1 یعنی آپ اسلام کے پہلے خلیفہ ہیں. جی ہماری ٹیم مکی والے جواب دے رہے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے پہلے خلیفہ ہیں. جی ٹیم مدنی والے آپ لوگ بھی کہہ رہے ہیں, جی سوچ لیجئے. جی ہماری ٹیم مدنی والے بھی کہہ رہے ہیں کہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام کے پہلے خلیفہ ہیں. اور ایک بار پھر ٹیم مکی اور ٹیم مدنی دونوں نے حاصل کر لیے 10 پوائنٹس. سبحان اللہ. جی آپ لوگوں کے لیے سیکنڈ لاسٹ سینٹینس وہ کیا ہے؟ یہ ہے کہ جمعے کے دن کا ذکر قرآن پاک کے پارہ نمبر 20 میں ہے. اب اس کے اندر مسٹیک ہو بھی سکتی ہے اور نہیں بھی ہو سکتی. اب اس کے لیے 3 آپشنز ہیں 15 20 28. جی بلال بھائی ٹیم 28. یاد رکھنا پھر جواب دینا. جی ٹیم مکی والے. جی شامیر بھائی آپ کی ٹیم کیا کہتی ہے؟ 28. آپ بھی اسی آپشن کے ساتھ جائیں گے؟ جی جی مشکل سوال آیا ہے لیکن ہماری ٹیم مکی اور ٹیم مدنی ابھی تک ایک ہی آپشن کے ساتھ ہے, دونوں کا سیم آپشن ہے. اور آپ دونوں نے اس بار سیم آپشن چوز کر کے کیا کیا ہے کہ آپ دونوں نے حاصل کرنی ہے 10 پوائنٹ. سبحان اللہ. جی چھٹا سوال, لاسٹ کوشچن, لاسٹ سینٹینس آپ لوگوں کے لیے. اللہ پاک کے آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے 70 سال کی عمر میں وصال فرمایا. اب اس کے لیے آپ کے پاس 3 آپشنز ہیں 50 سال, 63 سال, 70 سال. جی 63 ایئرز یعنی 63 سال. جی ٹیم مکی والوں نے یہ جواب دیا ہے اس میں ہے سوال, اس میں ایکٹ. اور ٹیم مدنی والے کیا کہتے ہیں بھائی؟ 63. آپ لوگ بھی 63 کے آپشنز کے ساتھ جائیں گے. اب دیکھتے ہیں کہ ٹیم اے والوں نے یعنی بلال بھائی کی ٹیم نے اور ٹیم بی والوں نے یعنی شامیر بھائی کی ٹیم نے کیا کیا ہے. شامیر بھائی اور بلال بھائی کی ٹیم یعنی ٹیم اے اور ٹیم بی دونوں ٹیمز نے حاصل کر لی ہیں 10 پوائنٹس. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین یہاں پر ہمارے سینٹینس مکمل ہوئے. جی عزیر بھائی ہماری ٹیم اے نے کتنے صحیح جوابات دیے؟ 6 صحیح جوابات دیے. اور ٹیم بی والوں نے ٹیم اے والوں نے بھی 6 صحیح جوابات دیے ہیں, ٹیم بی والوں نے بھی 6 صحیح جوابات دیے ہیں. اس کا مطلب ٹیم اے اور ٹیم بی دونوں نے حاصل کر لیے ہیں 60 پوائنٹس. سبحان اللہ. تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین ہمیں امید ہے آپ نے ہمارے سیگمنٹ کے ذریعے دین اسلام کی پیاری پیاری معلومات, پیاری پیاری انفارمیشن حاصل کی ہوگی. تو آئیے بڑھتے ہیں اپنے اگلے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے صحیح تعداد لکھیں. 1 3 5 1 3 5 1 3 5. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین سیگمنٹ شروع ہو چکا ہے جس کا نام ہے صحیح تعداد لکھیں. جی ہاں صحیح تعداد لکھنی ہے. کس چیز کی صحیح تعداد لکھنی ہے, کہاں صحیح تعداد لکھنی ہے, کرنا کیا ہے؟ پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین اس سیگمنٹ میں ہوگا یہ کہ ہم ٹیم اے سے اور ٹیم بی سے ایک ممبر کو بلائیں گے اور ان سے کریں گے 5 کوشچنز. کتنے کوشچنز؟ 5 کوشچنز ان سے کریں گے اور انہوں نے ہم ان کے جوابات دینے ہوں گے لیکن لکھ کر جوابات دینے ہوں گے لکھ کر. پھر ہم اینڈ میں چیک کریں گے جس کے زیادہ صحیح جوابات ہوں گے وہی ہمارے زیادہ سے زیادہ پوائنٹس حاصل کریں گے اور جس کے جتنے جوابات غلط ہوں گے اتنے 10 پوائنٹس مائنس ہوتے جائیں گے. لیکن ایک اور بات ذہن میں رکھیے کہ جو جوابات دینے ہوں گے وہ 4 سیکنڈ کے اندر آپ نے لکھنے ہوں گے. سوال بھی صرف ایک بار بتایا جائے گا, سوال بھی ریپیٹ نہیں کیا جائے گا. جی بلال بھائی آپ کی ٹیم سے کون آئے گا؟ شامیر بھائی. شامیر بھائی آئیں گے بلال بھائی کی ٹیم سے. جی آ جائیے. اور آپ کی ٹیم سے؟ شامیر بھائی. آپ کی ٹیم سے شامیر بھائی آئیں گے. آگے آ جائیے. جی تو ٹیم اے سے ہیں شامیر بھائی اور ٹیم بی سے ہیں شامیر بھائی. شامیر بھائی آگے آ جائیے. جی شامیر بھائی ریڈی؟ جی دے دیں گے 5 آنسرز؟ جی صحیح دیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. جی شامیر بھائی ریڈی؟ جی دے دیں گے آپ 5 آنسرز؟ جی صحیح دیں گے انشاءاللہ. ہمارے عزیر بھائی آپ دونوں کو مارکرز دے دیں گے. اس میں ایکٹیویٹی. پہلے ہمارے شامیر بھائی کو پھر ہمارے شامیر بھائی کو. شامیر بھائی
آپ کا والا بورڈ ہے, شامیر بھائی آپ کا یہ والا بورڈ ہے. اپنے اپنے بورڈز پہ آ جائیے اور 1 سے لے کے 5 تک کاؤنٹنگ لکھ لیجیے تاکہ آپ کو جوابات لکھنے میں آسانی ہو. نمبر بڑے بڑے لکھیے گا اور واضح لکھیے گا. جی عزیر بھائی آج آپ کو کیا لگتا ہے کون ون کرے گا؟ انشاءاللہ دونوں. انشاءاللہ دونوں ون کریں گے. اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. صحیح جواب 10 پوائنٹس دلائے گا, غلط جواب 10 پوائنٹس مائنس کروا دے گا. اس بات کا بھی خیال رکھنا ہے. ریڈی ہیں آپ دونوں؟ اب آپ دونوں نے ادھر نہیں دیکھنا, آپ دونوں تک سوال کی آواز آ جائے گی. سیگمنٹ صحیح تعداد لکھیں گا. میرا پہلا سوال ہے, جمعے کے دن ہر گھنٹے میں کتنے لاکھ لوگوں کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے؟ پہلا آپشن ہے 5 لاکھ, دوسرا آپشن ہے 6 لاکھ. دوسرا سوال ہے آپ دونوں کے لیے, مسجد میں دنیاوی باتیں کرنے سے کتنے سال کے نیک اعمال برباد ہو جاتے ہیں؟ پہلا آپشن ہے 40 سال, دوسرا آپشن ہے 45 سال. تیسرا سوال ہے آپ دونوں کے لیے, مسجد اقصی میں ایک نماز پڑھنا کتنی نمازوں کے برابر ہے؟ پہلا آپشن ہے 50,000, دوسرا آپشن ہے 60,000. چوتھا سوال ہے مسجد حرام میں کتنے جنتی پتھر ہیں؟ پہلا آپشن ہے 1, دوسرا آپشن ہے 2. پانچواں سوال لاسٹ کوشچن آپ دونوں کے لیے, بسم اللہ الرحمن الرحیم میں کتنے حروف ہیں؟ پہلا آپشن ہے 18, دوسرا آپشن ہے 19. اسی کے ساتھ آپ دونوں کا ٹائم اپ ہو چکا ہے. دونوں اپنے مائک لے لیجئے, آگے آ جائیے. آئیے پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, دیکھتے ہیں کہ شامر بھائی نے زیادہ صحیح جوابات دیے ہیں یا شامیر بھائی نے زیادہ صحیح جوابات دیے ہیں. اب آپ دونوں سے ہم آنسرز لیں گے, آپ دونوں سے آنسرز لیں گے. آپ دونوں وہی آنسر دیں گے جو آپ نے بورڈ پر لکھا ہوگا, چینج کرنے کی اجازت نہیں ہوگی. جی پہلا سوال تھا, جمعے کے دن ہر گھنٹے میں کتنے لاکھ لوگوں کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے؟ 5 یعنی 5 لاکھ. جی 5. آپ دونوں نے کہا کہ جمعے کے دن ہر گھنٹے میں 5 لاکھ لوگوں کو جہنم سے آزاد کیا جاتا ہے. پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین ایک بات بتاتا ہوں, اس کے ذریعے پتہ لگ جائے گا کہ ان کا جواب صحیح ہے یا نہیں. پیاری بات یہ ہے کہ پیارے بچوں جمعے کے دن ہر گھنٹے میں اللہ پاک جہنم سے 6 لاکھ ایسے لوگوں کو آزاد کرتا ہے جن پر جہنم واجب ہو گیا تھا. تو اس کا مطلب ہے کہ ہمارے شامر بھائی اور شامیر بھائی دونوں سے پہلے جواب میں غلطی ہو گئی ہے. غلطی کا مطلب کیا ہے کہ ان کے -10 ہو چکے ہیں, دونوں کے -10 ہو چکے ہیں. جی دوسرا سوال تھا, مسجد میں دنیاوی باتیں کرنے سے کتنے سال کے نیک اعمال برباد ہو جاتے ہیں؟ نہیں لکھا. آپ نے جواب نہیں لکھا, ٹائم اپ ہو چکا تھا. جی آپ نے کیا لکھا ہے؟ 40 سال کے نیک اعمال برباد ہو جاتے ہیں. ہمارے شامیر بھائی جواب دے رہے ہیں اور شامیر بھائی کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. اس کا مطلب شامیر بھائی نے کوئی پوائنٹ حاصل نہیں کیا اور شامیر بھائی نے حاصل کر لیے ہیں 10 پوائنٹس. ٹھیک ہے. تیسرا سوال, مسجد اقصی میں ایک نماز پڑھنا کتنی نمازوں کے برابر ہے؟ 50,000. 50,000 نمازوں کے برابر. جی 50,000. آپ دونوں نے کہا کہ مسجد اقصی میں ایک نماز پڑھنا 50,000 نمازوں پڑھنے کے برابر ہے. آپ دونوں کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. مطلب آپ دونوں نے حاصل کر لیے 10 پوائنٹس. سبحان اللہ. جی مسجد اقصی میں ایک نماز پڑھنا 50,000 نمازیں پڑھنے کے برابر ہے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں بھی سعادت نصیب فرمائے. کاش وہ وقت بھی آئے کہ ہم سب بھی مسجد اقصی میں نفل بھی پڑھیں, نمازیں بھی پڑھیں. کاش اللہ کرم فرمائے. مسجد حرام میں کتنے جنتی پتھر ہیں؟ چوتھا سوال 2. جی 1. ہمارے شامیر بھائی نے کہا کہ مسجد حرام میں 1 جنتی پتھر ہے اور شامیر بھائی نے کہا کہ مسجد حرام میں 2 جنتی پتھر ہیں. اس بار ہمارے شامیر بھائی سے غلطی ہو گئی ہے اور شامیر بھائی کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی ہاں پیارے بچوں, مسجد حرام میں 2 جنتی پتھر ہیں. کتنے جنتی پتھر ہیں؟ 2. پہلا پتھر حجر اسود. پہلا پتھر حجر اسود. آپ حجر اسود کی اپنی اسکرینز پر بھی زیارت کر سکتے ہیں. یہ حجر اسود کا مبارک پتھر ہے جس کو اللہ پاک نے جنت سے نازل فرمایا اور اس کا بوسہ لیا جاتا ہے, اس کا بوسہ لیا جاتا ہے. اور دوسرا پتھر ہے مقام ابراہیم. دوسرا پتھر کون سا ہے؟ مقام ابراہیم. وہ پتھر جس کے اوپر اللہ پاک کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کر خانہ کعبہ کی تعمیر فرمائی. اس پتھر کو کیا کہتے ہیں؟ مقام ابراہیم. اس پتھر کی بھی آپ اپنی اسکرینز پر زیارت کر سکتے ہیں. جو گولڈن باؤنڈری ہے, گولڈن باکس کے اندر یہ جو پتھر ہے جس پہ قدموں کے نشان ہے, یہ کون سا پتھر ہے؟ مقام ابراہیم کا پتھر. جی ٹیم اے کے شامر بھائی کے 10 پوائنٹ مائنس ہو گئے ہیں اور ٹیم بی کے شامر بھائی نے حاصل کر لیے 10 پوائنٹ. سبحان اللہ. پانچواں سوال لاسٹ کوشچن, بسم اللہ الرحمن الرحیم میں کتنے حروف ہیں؟ 9. 19. ٹیم اے کے شامر بھائی کہہ رہے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں 9 حروف ہیں اور ٹیم بی کے شامیر بھائی کہہ رہے ہیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں 19 حروف ہیں. اس کا مطلب ایک بار پھر شامر بھائی سے غلطی ہو گئی ہے اور شامیر بھائی کا جواب بالکل درست ہے. سبحان اللہ. جی تو پیارے بچوں اور کڈس مدنی چینل کے ناظرین, یہاں پر ہمارے 5 سوالات مکمل ہوئے. جی عزیر بھائی, شامر بھائی کے کتنے جوابات صحیح ہیں؟ ان کے 20 مائنس ہوئے اور 20 پلس ہوئے, تو اس وجہ سے 20 مائنس ہونے کی وجہ سے ان کا کوئی پوائنٹ نہیں. جی ہاں, ہمارے ٹیم
ए के शामिर भाई का कोई पॉइंट नहीं है क्योंकि उन्होंने 4 सवालात के जवाब दिए जिसमें से 2 सवालात के जवाब सही थे और 2 सवालात के जवाब गलत थे। 20 पॉइंट जो इन्होंने हासिल किए थे उसके बाद उन्हीं 20 पॉइंट्स को इन्होंने माइनस करवा दिया। तो इस सेगमेंट में हमारी टीम है कि शामिर भाई ने कोई पॉइंट हासिल नहीं किया और शामिर भाई ने 10 पॉइंट हासिल किए। शामिर भाई ने हासिल किए हैं इस सेगमेंट में 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इसी के साथ हमारा सेगमेंट मुकम्मल हुआ। उम्मीद है आपने हमारे सेगमेंट के जरिए दीन इस्लाम की प्यारी प्यारी मालूमात हासिल की होगी। आइए बढ़ते हैं अपने अगले बहुत इंटरेस्टिंग, न्यू और यूनिक और मालूमाती सेगमेंट की जानिब, जिसका नाम है आप नंबर बताएं। 1 3 5 1 3 5 1 3 5। जी तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा बहुत इंटरेस्टिंग और नंबर बेस्ड सेगमेंट शुरू हो चुका है जिसका नाम है आप नंबर बताएं। जी हाँ, आपने नंबर बताना है, किस चीज का नंबर बताना है, करना क्या है। हमारे बच्चे भी सोच रहे होंगे, मदनी चैनल के नाजरीन भी सोच रहे होंगे। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इस सेगमेंट में आपको कुरान पाक के बारे में मालूमात दी जाएगी और बच्चों से मौजूद, यहाँ पर मौजूद बच्चों से कुरान पाक के बारे में सवालात किए जाएंगे। लेकिन जो बच्चे जवाबात देंगे वो नंबर्स के जरिए देंगे, तो हम इंशाअल्लाह करीम नंबर्स के जरिए आप तक कुरान पाक की प्यारी प्यारी मालूमात आप तक पहुंचाएंगे। ये सेगमेंट होगा कैसे? ये सेगमेंट होगा ये, पहले मैं सवाल करूंगा टीम ए वालों से, टीम ए वालों को मुशावरत करने की, आपस में पूछने की इजाजत होगी, आप लोग हमें जवाब देंगे। फिर अगला सवाल करूंगा टीम बी वालों से, फिर अगला सवाल करूंगा टीम ए वालों से, फिर अगला सवाल करूंगा टीम बी वालों से। 2-2 सवालात होंगे। अगर आप दोनों ने 2-2 जवाबात सही दिए तो इसका मतलब हमारे जो सवालात होंगे वो टाई हो जाएंगे, यानी आप दोनों विन कर रहे होंगे। फिर मैं 5वां सवाल करूंगा। 5वें सवाल का जवाब वो टीम देगी जिनके कैप्टन पहले हैंड रेस करेंगे। अगर बिलाल भाई ने पहले हैंड रेस कर लिया तो इनकी टीम के मेंबर जवाब देंगे। अगर हमारे शामिर भाई ने पहले हैंड रेस कर लिया तो शामिर भाई के टीम मेंबर्स जवाब देंगे। लेकिन हाई हैंड रेस किए बगैर 5वें सवाल में जवाब देने की इजाजत नहीं होगी। पहला सवाल टीम ए वालों से। जी बिलाल भाई, आपकी टीम रेडी? जी। सब बोलेंगे रेडी? जी। पहला सवाल, कुरान पाक में कितनी आयात सजदा हैं? 1 मुशावरत करके जवाब दीजिए, 10 सेकंड के अंदर जवाब देना है। 3 4 5 जी 6 जी। बताइए। 14। 14। आपने कहा कि कुरान पाक में 14 आयात सजदा हैं। टीम ए वालों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। दुरुस्त जवाब देकर टीम ए ने हासिल कर लिए 10 पॉइंट। सुभान अल्लाह। टीम बी वालों से सवाल, कुरान पाक की कितनी सूरतें अलहम्द से शुरू होती हैं? 1 2 मशवरा कीजिए, टाइम जा रहा है। 4 5 6 जी 7 1। आपने कहा, टीम बी वालों ने कहा कि कुरान पाक की एक सूरत है जो अलहम्द से शुरू होती है और टीम बी वालों से गलती हो गई है। अल्लाहु अकबर। इसका दुरुस्त जवाब है कि कुरान पाक की 5 सूरतें हैं जो अलहम्द से शुरू होती हैं। कौन कौन सी सूरतें? आइए उनके नाम भी सुन लेते हैं। पहली सूरत सूरतुल फातिहा, दूसरी सूरत सूरतुल अनआम, तीसरी सूरत सूरतुल कहफ, चौथी सूरत सूरतुल सबा और 5वीं सूरत सूरह फातिर। 5वीं सूरत सूरह फातिर। जी अगला सवाल हमारी टीम ए वालों से, सूरतुल फातिहा में कितनी बार अल्लाह पाक का नाम पाक इसमें मुबारक अल्लाह आया है? जी इसमें सवाल सूरह फातिहा में कितनी बार अल्लाह पाक का इसमें मुबारक अल्लाह आया है? 1 2 3 मुशावरत कीजिए 4 5 6 जल्दी, टाइम जा रहा है। 10 10 पॉइंट्स माइनस हो सकते हैं। 9 10 3। 3 बार हमारी टीम ए वालों ने जवाब दिया कि सूरह फातिहा में 3 बार अल्लाह पाक का इसमें मुबारक अल्लाह आया है। टीम ए वालों ने भी इस बार गलती कर दी है। अल्लाहु अकबर। इसका जवाब है कि सूरह फातिहा में अल्लाह पाक का इसमें पाक अल्लाह एक बार आया है। कितनी बार आया है? एक बार। इसका मतलब हमारी टीम ए वालों के भी 10 पॉइंट्स माइनस हो जाएंगे। अगला सवाल हमारी टीम बी वालों से। अगर आपने सही जवाब दे दिया फिर हम आपको ऑप्शन देंगे कि एक सवाल हम आप दोनों में से किसी एक से करेंगे, ठीक है जी? यानी हैंड रेस के जरिए होगा, क्योंकि अगर आपने सही जवाब दिया तो, अगर आपका गलत हो गया तो ये सेगमेंट यहीं पर खत्म हो जाएगा। आपका दूसरा सवाल, कुरान पाक के किस पारे में मस्जिद अक्सा का नाम लेकर जिक्र किया गया है? 1 2 15वें पारे में। आपने कहा कि कुरान पाक के 15वें पारे में मस्जिद अक्सा का नाम लेकर जिक्र किया गया है। टीम बी वालों का जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। दुरुस्त जवाब देकर टीम बी वालों ने हासिल कर लिए 10 पॉइंट। सुभान अल्लाह। जी अब हुआ ये है कि 2-2 सवालात हुए हैं। एक सवाल इनका सही हुआ, एक सवाल इनका गलत हुआ, एक सवाल इनका भी सही हुआ और एक सवाल इनका भी गलत हुआ। अब हुआ ये है कि सेगमेंट हो रहा है टाई,
क्योंकि एक एक सवाल सही आ रहा है। तो अब मैं करूंगा लास्ट क्वेश्चन। अब होगा ये क्वेश्चन होगा और फिर जो टीम मेंबर, टीम कैप्टन यानी बिलाल भाई या शामिर भाई, दोनों में जो हैंड रेस करेंगे उनकी टीम हमें आंसर देगी। सही जवाब देने पर 10 पॉइंट्स प्लस होंगे, गलत जवाब देने पर 10 पॉइंट्स माइनस हो जाएंगे। आप दोनों के लिए सवाल है, बिलाल भाई, शामिर भाई एक्टिव रहिए। सवाल है कि कुरान पाक के किस पारे में जन्नती सहाबी हजरत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जिक्र किया गया है? 1 2 जी बिलाल भाई, माइक दीजिए बिलाल भाई को। 1 2 3 22वें बारे में 22वें पारे में हमारे बिलाल भाई कह रहे हैं कि 22वें पारे में जन्नती सहाबी हज़रत ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जिक्र आया है। इसका मतलब बिलाल भाई की टीम ने टीम ए ने हासिल कर लिए 10 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। ये तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाज़रीन, इसी के साथ हमारा सेगमेंट मुकम्मल हुआ। उम्मीद है आपने हमारे सेगमेंट के जरिए दीन इस्लाम की प्यारी मालूमात हासिल की होगी। जी उज़ैर भाई, इस सेगमेंट के एंड पर और तमाम सेगमेंट का अगर हम टोटल करें तो टीम ए के कितने पॉइंट्स बनते हैं? 120 पॉइंट। जी हाँ, टीम ए ने हासिल किए 120 पॉइंट्स सुभान अल्लाह। और टीम बी के 130 पॉइंट्स। और टीम बी ने हासिल किए 130 पॉइंट्स। सुभान अल्लाह। इसका मतलब आज के हमारे सेगमेंट्स टीम बी वाले विन कर चुके हैं। सुभान अल्लाह। टीम ए वालों ने भी अच्छा परफॉर्म किया, अच्छे अच्छे जवाब दिए, लेकिन कुछ जगहों पर आपसे गलतियां हुई। टीम बी वालों ने भी अच्छा परफॉर्म किया, आपसे भी कुछ जगहों पे गलतियां हुई। तो नेक्स्ट टाइम आएंगे तो मजीद तैयारी के साथ आएंगे। अल्लाह पाक टीम ए वालों को भी बरकत नसीब फरमाए, टीम बी वालों को भी बरकत नसीब फरमाए, सबको बामल आलिमीन, मुफ्ती इस्लाम और दावत इस्लामी का मुखलिस मुबल्लिग बनाए। तो प्यारे बच्चों और किड्स, मदनी चैनल के नाजरीन, इसी के साथ हमारे प्रोग्राम का वक्त मुकम्मल हुआ। अपने मेज़बान मोहम्मद शम्बील रज़त तारी को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी एक नए एपिसोड में। जब तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखिए, नमाजों की पाबंदी करते रहिए, मदनी चैनल देखते रहिए, खुश रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। दावत इस्लामी जिंदाबाद। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5। इसमें है सवाल, इसमें एक्टिविटी, सुन के याद रखना फिर जवाब देना। शाबाश। 1 3 5 1 3 5 1 3 5 1 3 5। बच्चों का मदनी चैनल आ गया, बच्चों का आ गया।